अस्सलामुअलैकुम ख़ातिन व हज़रात, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज 18 नवंबर 2021 बरोज़ जुमेरात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी दामत बरकातुहुम अल आलिया एक तवील क़ैद से रिहाई पाने के बाद और क़ैदोबंद की सौबतें झेलने के बाद आज रिहा कर दिए गए हैं। हुकूमत वक्त ने उन्हें रिहा कर दिया है। अल्लामा साद हुसैन रिज़वी 18 नवंबर 2021 को कमोबेश 7.5 महीने के बाद उन्हें रिहा किया गया है। इस कैद में कैद तन्हाई का भी एक तवील हिस्सा शामिल है, बल्कि सारी कैद को ही अगर कैद तन्हाई कहा जाए तो भी गलत नहीं है, जबकि कानूनी तौर पर कैद तन्हाई की मुद्दत 30 दिन होती है। लेकिन अल्लामा साद रिज़वी दामत बरकातुहुम अल आलिया को कमोबेश 7.5 महीने कैद तन्हाई में रखा गया और इस तरह हुकूमत वक्त ने ना सिर्फ बज़ाहिर जो क़वानीन हैं, मुल्की क़वानीन, उनकी धज्जियाँ बखेरी, बल्कि जमहूरियत जिसका वो बहुत प्रचार करते हैं और ढंडोरा पीटते हैं, उसका भी कलाकमा कर दिया। इसलिए कि ख़ुद हाकिम वक्त को भी ये मालूम नहीं था कि उन्होंने अल्लामा साद रिज़वी को क्यों गिरफ़्तार कर रखा है और उनका जुर्म क्या है, सिवाय इसके कि वो नामूस रिसालत और अक़ीदा ख़त्म नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हैं और उसकी पहरेदारी करते हैं। तो आज बेशुमार कुर्बानियों और अपने कारकुनान की बहुत सी शहादतों और बहुत से जुल्म सितम जो उनकी जमाअत के लोगों पर ढाए गए, उन सब का सामना करने के बाद और ख़ुद बज़ात ख़ुद क़ैदोबंद की सौबतें झेलने के बाद आज अल्लामा साद रिज़वी को रिहा कर दिया गया और वो अपने अहलो अयाल के पास बखैरियत आज पहुंच गए। तो उनकी रिहाई के बाद मुल्क के कुछ नामवर सहाफ़ियों ने उनके इंटरव्यूज़ किए, जो सुनने का इत्तेफाक हुआ। तो मैंने सोचा कि कुछ बातें जो उनसे हुई इंटरव्यू में वो अपने नाज़रीन के साथ भी मैं उनको शेयर करूं। तो जब इंटरव्यूअर ने अल्लामा साद रिज़वी साहब से पूछा कि आपको इतनी तवील क़ैद में रखा गया तो आपके क्या तासुरात थे इस बारे में, तो आपने बहुत खूबसूरत अल्फाज में जवाब दिया कि ये सब मैंने अपने मालिकों की खातिर किया, जिनके लिए हम ये कर रहे हैं, जिनका हम कलेमा पढ़ते हैं, आक़ाए दो जहाँ मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये क़ैदोबंद सब मैंने अपने आका के लिए बर्दाश्त की, और जो हुजूर के इश्क़ में गिरफ़्तार होता है, भला वो क्या गिरफ़्तार होता है, उसकी क़ैद कोई मानी नहीं रखती। बिल्कुल इसी तरह जब अल्लामा साद रिज़वी के वालिद मोहतरम अल्लामा ख़ादिम रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह को गिरफ़्तार किया गया था, तो अल्लामा ख़ादिम रिज़वी फरमाते हैं कि मुझसे पुलिस अफसर ने पूछा कि हम जब भी तुम्हारा कोई बयान सुनते हैं, तुम्हारी कोई भी वीडियो देखते हैं, तो तुम हर वक्त बस नामूस रिसालत की बात करते रहते हो, क्या तुम इस्लाम के ठेकेदार हो? तो अल्लामा साहब फरमाते हैं कि मैंने उससे कहा कि इस्लाम के ठेकेदार तो
सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी नहीं थे। हाँ, अलबत्ता मैं इस्लाम का चौकीदार ज़रूर हूँ। और फिर जब उनसे पूछा गया पुलिस अफसरान की तरफ से कि तुम क्या करते हो, तुम्हारा काम क्या है, तो अल्लामा खादिम रिजवी ने फरमाया कि मैं मस्जिद में झाड़ू देता हूँ। और फिर पूछा कि तुम्हें किस जुर्म में लाया गया है, तो अल्लामा खादिम रिजवी ने फरमाया कि मैं अपने आका मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस पर पहरा देने के जुर्म में लाया हूँ, और किस जुर्म में लाया गया हूँ। तो नाज़रीन, ये साद रिजवी दामद बरकातुहुम अल आलिया जो हैं उसी मर्द जलील के फ़र्जंद हैं, फ़र्जंद अर्जुमंद हैं। अल्लाह ताला ने इनको भी इस्तिक़ामत का एक पहाड़ बनाया है। अल्लाह इन्हें इस इस्तिक़ामत पर पाबंद रखे और इन्हें जो है वो इनकी इस इस्तिक़ामत को दवाम बख्शे। तो नाज़रीन, जब इंटरव्यूअर ने अल्लामा साद रिजवी से ये सवाल किया कि आपको क्यों गैर कानूनी तौर पर पाबंद सलासिल किया गया था, तो साद रिजवी ने इरशाद फरमाया कि ये तो ज़िम्मेदारों को भी नहीं मालूम, यानी जिन्होंने हमें गिरफ़्तार किया, हाकिम वक्त जिसने ये हुक्म दिया, ये तो उसे भी नहीं मालूम था कि मुझे क्यों गिरफ़्तार किया गया है, तो फिर भला मुझे कैसे मालूम होगा। ये तो गिरफ़्तार करने वालों को मालूम होना चाहिए कि मुझे किस जुर्म में उन्होंने गिरफ़्तार किया, तो ख़ुद वो भी ये नहीं जानते कि उन्होंने मुझे क्यों गिरफ़्तार किया है। और मैंने ये सारी क़ैद-ओ-बंद जो है वो अपने आका नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए झेली है। तो नाज़रीन, यहाँ मुझे एक तारीख़ का एक छोटा सा वाक़या याद आ गया कि जब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह को हाकिम वक्त ने क़ैद-ओ-बंद में क़ैद किया, क़ैद-ओ-बंद की सौबतों से दो चार किया, और न सिर्फ क़ैद-ओ-बंद की सौबतों से दो चार किया बल्कि आप को कोड़े लगाने का जो है वो हुक्म दिया गया। तो जब आपको कोड़े लगाए गए इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, जब कोड़े लगाए गए तो उस वक्त उस ज़माने का एक डाकू था जिसका नाम था अबुल हैसम। अबुल हैसम का गुज़र वहाँ से हुआ। उसने जब देखा कि इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कोड़े लगाए जा रहे हैं, हाकिम वक्त की तरफ से सज़ा दी जा रही है, तो उस डाकू ने इमाम साहब को मुखातिब करके कहा कि इमाम साहब, क्या आप हक़ पर हैं या ना हक़ पर हैं? तो आपने फरमाया कि बिलाशुबा मैं हक़ पर हूँ। तो वो अबुल हैसम डाकू कहने लगा कि ए इमाम, अगर आप हक़ पर हैं तो इस जालिम हुक्मरान के सामने कभी सर ना झुकाइएगा, इसलिए कि मैं एक डाकू हूँ और मैं ना हक़ पर था। इसके बावजूद जब मुझे 1800 कोड़े लगाए गए तो मैं वो झेल गया। तो आप तो फिर हक़ पर हैं, तो कम अज़ कम इतने कोड़े तो आपको झेलने ही चाहिए। तो इमाम साहब फरमाते हैं कि जब मैंने अबुल हैसम की ये बात सुनी तो अबुल हैसम के इस जुमले ने मुझे बहुत तक़वियत बख्शी। तो नाज़रीन, बिल्कुल ऐसे ही अल्लामा साद रिजवी ने भी ये फरमाया एंकर से, सहाफ़ी से, कि जब मैं अपने क़ैद से आज़ाद होकर आया और मैंने अपने कारकुनान की आयादत की जो ज़ख्मी हैं, किसी की टांग टूटी है तो किसी का सर फटा है, तो किसी के गर्दन में गोली लगी है, तो किसी की कमर जो है वो ज़ख्मी है, तो मैंने जब उनको देखा, जब मैंने उनकी आयादत की, जब मैंने उनकी तीमारदारी की, जब मैंने उनसे मिला, जब मैं जाकर, तो उनके जज्बे के सामने मुझे अपना जज्बा बहुत छोटा लगा, मुझे अपना जज्बा बहुत ही कमज़ोर लगा। तो ये उनकी आजिज़ी है, ये उनकी इंकिसारी है, ये उनकी अज़मत की दलील है कि उन्होंने अपने कारकुनान के साथ इतनी मोहब्बत का इजहार किया। इसी तरह नाज़रीन, जब एक सवाल किया गया अल्लामा साद रिजवी से कि क्या क़ैद में आप पर तशद्दुद भी हुआ, तो उन्होंने कहा कि इस बात को आप छोड़ दें, ये मेरी ज़ात से मुतल्लिक़ है और मैं अपनी ज़ात को किसी भी मामले में नहीं लाना चाहता। ये चीज़ें
गुज़र गई, जो वक्त गुज़र गया सो गुज़र गया, और ये सारी चीज़ें बेमानी हैं। मेरे लिए ये चीज़ ज़्यादा तकलीफ़ दे है कि मेरे कारकुनों का खून बहाया गया, मेरे कारकुनों पर सितम किया गया, जुल्म किया गया। और जुल्म किन्होंने किया? उन्होंने, जो जमहूरियत के दावे करते हैं, जो जमहूरियत का प्रचार करते हैं, जो जमहूरियत के चैम्पियन बनते हैं, जुल्म उन्होंने किया। पूरी दुनिया में एहतजाज करना लोगों का बुनियादी हक़ होता है, पूरी दुनिया में ये हक़ लोगों को दिया जाता है, मगर अफसोस कि हमारे वतन के हाकिमों ने हमारी आवाम से ये हक़ भी छीन लिया, जबकि वो अपने वक्त में ये सब कुछ करते रहे। लेकिन अब देखने में ये आया कि उन्होंने आवाम का एहतजाज रोकने के लिए ना सिर्फ ये कि शेलिंग की, बल्कि बराह रास्त गोलियां बरसाईं लोगों पर, और जलियांवाला बाग का मंजर कायम कर दिया। जलियांवाला बाग तो समझ में आता है इसलिए कि वहाँ गैर मुस्लिम लोग थे, वहाँ हाकिम वक्त अंग्रेज़ थे, और उन्होंने मुसलमानों पर जुल्म किया, जबर किया, और उन पर बराह रास्त फायर खोल दिया और बहुत से लोगों को शहीद कर दिया। लेकिन नाज़रीन, यहाँ समझ नहीं आती कि हाकिम वक्त तो मुसलमान है, अपने आप को मुसलमान कहलाने वाला है, तो फिर अपनी ही आवाम के साथ ऐसा जुल्म क्यों, ऐसा सितम क्यों कि उन पर बराह रास्त गोलियाँ चलाई गईं। तो अल्लामा साद रिजवी ने कहा कि मेरा ज़ाती तशद्दुद या ज़ाती जो मुझ पर सितम किया गया है, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं, मुझे सिर्फ़ अपने कारकुनान का बहरहाल दुख है। और फिर एक सवाल उनसे किया गया कि आप पर इतना तशद्दुद किया गया कि क़ैद के दौरान आपके गुर्दों से ब्लीडिंग तक शुरू हो गई, तो क्या इसके बारे में आप क्या कहेंगे? तो उन्होंने फिर इस पर यही कहा कि मैं ये समझता हूँ कि ये बातें गई गुजरी हो गई, और मैं इसको जो है वो बायस से किसी किस्म की यानी बहस का बायस नहीं इसको बनाना चाहता, और इन बातों को छोड़ दें। हम अपने मकसद पर जो है वो सफ़र जारी रखेंगे, और हमारा मकसद जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ नामूस रिसालत और अक़ीदा ख़त्म नबूवत है, और गुस्ताखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हर किस्म का मुक़ातिया है। तो ये हमारा मकसद है, और हम अपने इस सफ़र को जारी रखेंगे। फिर उनसे एक सवाल किया गया कि आप पर फोर्थ शेड्यूल भी ख़त्म कर दिया गया, आपकी तहरीक पर कलदम का लफ्ज़ जो था वो भी ख़त्म कर दिया गया, और बाकी जो है आपका सियासी वजूद जो है आपकी जमात का वो भी तस्लीम कर लिया गया। तो अब आइंदा आपका क्या लाहे अमल है, आप क्या प्रोग्राम रखते हैं? तो इस पर उन्होंने जवाब दिया कि हमारा लाहे अमल कल भी बहुत वाज़ेह था, आज भी बहुत वाज़ेह है, और वो सिर्फ़ यही है कि हम नामूस रिसालत और अक़ीदा ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक इंच भी ना पीछे हटे थे और ना कभी हटेंगे, और हमारा मकसद तमाम मज़लूमों को जालिम के पंजों से छुड़ाना है, और उनके चेहरों पर मुस्कुराहट लाना है, और उनको जालिमों की ग़ुलामी से निजात दिलाना है। फिर उनसे एक सवाल किया गया कि हुकूमत वक्त आपसे क्या मुतालबात करती थी कैद के दौरान? तो जवाबन उन्होंने कहा कि हुकूमत वक्त हमसे कहती थी कि आप स्टेप डाउन कर जाएं, अपनी इस बात से पीछे हट जाएं जिस बात को लेकर आप और आपकी तंजीम एहतजाज कर रही है, यानी ख़त्म नबूवत और जो नामूस रिसालत का मामला है और फ्रांसीसी सफ़ीर का जो मामला है, आप इससे पीछे हट जाएं। तो साद रिजवी साहब ने जवाब दिया कि हुकूमत को असल में अपने ऊपर भी यकीन ही नहीं है, और वो हमारा सियासी वजूद मानने को तैयार नहीं है। उनके नज़दीक ये है कि ये चंद एक लोग हैं, थोड़े से लोग हैं, इनको हम तितर बितर कर लेंगे, इनको हम मुंतशिर कर देंगे, और ये मामला हम दबा लेंगे। और नाज़रीन, आपको याद होगा कि हाकिम वक्त ने पहले भी एक मरतबा ये अल्फाज बोले थे कि ये एक छोटा सा तबका है जिनको हम दबा लेंगे, और ये उन्होंने अपने गैर मुल्की आकाओं के उन मतालबात के जवाब में कहा था जब उन्होंने अल्लामा खादम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को गिरफ़्तार करने का मुतालबा किया था, और उस वक्त ये कहा था कि इनके इस धरने को ख़त्म किया जाए और इन्हें ताहयात जो है वो क़ैद किया जाए। ये अलग बात है कि अल्लामा खादम हुसैन रिजवी को भी कम बेश 6 महीने कैदोबंद की सोबतों से दो चार किया गया, और फिर उनको
आज़ाद किया गया बाद में। इसी तरह और साथ में अल्लामा साद रिजवी ने यह भी फरमाया कि हुकूमत वक्त ने ये चाहा और सोचा कि वो हमारे कारकुनों को अपनी गोलियों से डरा लेंगे, अपनी शेलिंग से डरा लेंगे, लेकिन अफसोस कि वो ऐसा ना कर सके हैं और ना कर सकेंगे, इसलिए कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी ने अपने जानिसारों को, दीन के परस्तारों को, ख़त्म नबूवत के परवानों को और अक़ीदा ख़त्म नबूवत और नामूस रिसालत के पहरेदारों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के वो जाम पिलाए हैं कि ये अपनी जान तो दे देंगे लेकिन अपने इस मुतालबे से पीछे नहीं हटेंगे। एक सवाल साद रिजवी साहब से ये किया गया कि क्या अब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का उर्स जो है वो जारी है, कल से जारी होने वाला है, तो क्या उस पर जो आपके लोग जमा होंगे, क्राउड जो जमा होगा, जो आवाम पब्लिक वहाँ जमा होगी, तो क्या इससे भी आप हुकूमत को डराना चाहेंगे? तो इसके जवाब में उन्होंने ये फरमाया कि ये एक रूहानी और तरबियती इज्तिमा है, इस पर हाकिम वक्त परेशान ना हों और ना ही कोई दीगर लोग परेशान हों, बल्कि ये तो हमारे कायद की वफ़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसकी वजह से लोग उनके मज़ार पर हाजिर होने के लिए आएंगे और उनकी फातह खानी भी करेंगे। एक सवाल किया गया कि हुकूमत फ़्रांस अगर मुआफ़ी मांग ले तो फिर आपका क्या रद्द अमल होगा या तर्ज अमल क्या होगा? आपने फरमाया कि जो वो कर रहे हैं उससे करोड़ों मुसलमानों के दिल मजरूह होते हैं और मुसलमान हर चीज़ बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और इज़्ज़त पर कोई हर्फ नहीं आने देता। नबी पाक अलैहिस्सलाम की तौहीन कोई मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। लिहाजा हमारी उनसे कोई ज़ाती जंग नहीं, हमारा उनसे कोई ज़ाती झगड़ा नहीं। जब तक वो नामूस रिसालत और तौहीन रिसालत जो वो कर रहे हैं माअज़ल्लाह, उस पर उससे अगर वो तौबा नहीं करते तो हम उस वक्त तक उनका पीछा करते रहेंगे। और फिर ये बातें उनसे जो है वो की गई और उन्होंने फिर मज़ीद ये भी कहा कि हम उन लोगों की बात उस वक्त तक नहीं सुनेंगे जब तक वो अपने तौबा नहीं कर लेते इस अमल से। माज़अल्लाह उन्होंने तौहीन रिसालत के खाके बनाए, नबी पाक अलैहिस्सलाम के खाके बनाए और तरह तरह की इस तरह के उन्होंने जो मामलात किए हैं, उनसे जब तक वो तौबा न कर लें हमारा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह एक सवाल ये किया गया कि आपकी तंजीम जो है इसे कलअदम करार दिया गया और आपसे पहले भी कुछ तंजीमें ऐसी हैं जो कलअदम हुई लेकिन वो दोबारा बहाल ना हो सकीं। ये पाकिस्तान की तारीख़ का यूँ समझ लें पहला वाक़या है कि एक ऐसी तंजीम जिसको हाकिम वक्त ने, हुकूमत वक्त ने कलअदम करार दिया लेकिन फिर उसके बाद वो बहाल कर दी गई। तो सवाल ये किया गया कि आपकी तंजीम अब दोबारा से बहाल हो गई है, उसकी सियासी हैसियत को भी तस्लीम कर लिया गया है और आप के वालिद मोहतरम खादिम हुसैन रिजवी की जिद्दोजहद जिसकी उन्होंने बुनियाद रखी थी, आप उसको कैसे देख रहे हैं? तो अल्लामा साद रिजवी ने फरमाया कि जब मैं जेल गया था तो उस वक्त भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कलअदम नहीं थी। जब मैं वहाँ से वापस आया तब भी ये तहरीक कलअदम नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि ये तहरीक न कभी कलअदम थी और न है और न इंशाअल्लाह होगी। फिर एक सवाल उनसे किया गया कि हुकूमत से होने वाले मुआहदे में कोई नुक्ता ऐसा रह गया है जो पूरा होना अभी बाकी है? तो क्योंकि ये खुफिया एक मुआहदा था जो हुकूमत ने किया और इसे डिस्क्लोज़ नहीं किया गया, इसे सामने नहीं लाया गया, तो क्या ऐसा कोई नुक्ता है इसमें जो अभी पूरा होना बाकी है? तो इस पर उन्होंने बहुत खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि वक्त के साथ साथ सब मामलात जो हैं वो सामने आ जाएंगे। जिस तरह मैं आप लोगों के सामने आ गया हूँ इसी तरह इंशाअल्लाह सारी बातें आपके सामने आ जाएंगी। फिर सवाल किया गया कि कलअदम भी ख़त्म हो गया है और सियासी मैदान में आपकी हैसियत भी तस्लीम कर ली गई है
آپ سیاست میں واپس آ چکے ہیں اور آئندہ آنے والے انتخابات جو ہیں، پہلے بلدیاتی انتخابات آ رہے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ملکی سطح پر جو انتخابات ہوں گے، قومی انتخابات وہ بھی آ رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ انشاءاللہ وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے سے بہتر چونکہ کوئی راستہ نہیں ہے، لہٰذا ہم اس راستے پر چلتے رہیں گے، اور یہ ہماری ناموس رسالت کی جنگ ہے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے اور ہماری ڈیوٹی لگی ہے، اور یہ ہماری سعادت ہے، ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ کام لینا چاہتا ہے۔ تو ناظرین، علامہ سعد رضوی کے ان الفاظ پر مجھے ایک واقعہ چھوٹا سا یاد آ گیا کہ تاریخ میں ایک واقعہ ہے کہ حضرت شاہ رکن الدین عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک مرتبہ کسی جگہ سے بازار سے تشریف لے جا رہے تھے کہ کسی شخص نے اچانک پیچھے سے آ کر ان کے سر پر ایک زوردار تھپڑ رسید کیا۔ آپ نے جب مڑ کے دیکھا تو وہ شخص جو ہے وہ دکھائی دیا آپ کو، تو اس نے کہا کہ آپ نے پوچھا کہ یہ حرکت تم نے کی ہے؟ اس نے کہا ہاں میں نے حرکت یہ کی ہے۔ تو اور ساتھ ہی وہ کہنے لگا کہ علامہ صاحب آپ فرماتے ہیں کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے آپ کے ساتھ ہوا ہے جو کچھ بھی ہوا ہے۔ تو علامہ شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بے شک جو ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ بدبخت کون ہے جس کو اللہ نے اس کام کے لیے چنا ہے، تو گویا وہ بدبخت تم ہو جو اللہ کی مخلوق کو اذیت دینے کے لیے چنا گیا۔ تو ناظرین، اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے تحریک لبیک والوں کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور ان کے ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت کے لیے اور اس کی پہرے داری کے لیے چن لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو استقامت دے اور ان کے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ پھر علامہ سعد رضوی سے ایک سوال کیا گیا کہ بہت سی جماعتیں آپ سے اتحاد کرنا چاہتی ہیں اور آپ کے ساتھ ملنا چاہتی ہیں سیاسی طور پر، تو آپ کسے اپنے قریب سمجھتے ہیں؟ تو علامہ سعد نے جواب دیا کہ ایسی جماعتیں جو ہمارے ساتھ ملنا چاہتی ہیں انہیں پہلے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ ہمارے مقصد کے کتنا قریب ہیں۔ اگر وہ ہمارے مقصد کے قریب ہیں تو ہم ان سے ہمارے راستے، ہمارے دروازے ان کے لیے کھلے ہیں، اور ہمارا ماٹو تو ایک ہی ماٹو ہے کہ کی محمد سے وفاتو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ پھر ایک سوال کیا گیا کہ حکمران جماعت نے بھی اس بات کا اندیہ دیا ہے کہ وہ آپ کا اتحادی بننا چاہتی ہے، اور ان کے کچھ نمائندے اس سلسلے میں آپ سے ملے بھی ہیں اور آپ سے اس بارے میں اتحاد کرنا چاہتے ہیں۔ تو علامہ سعد رضوی نے فرمایا کہ پہلے تو حکومت جو ہے اپنے سابقہ اتحادیوں کے ساتھ جو ان کی بات چیت چل رہی ہے، جو ان کے معاملات چل رہے ہیں، وہ پہلے ان کے ساتھ اپنے معاملات کو طے کر لیں، اور جب وقت آئے گا تو اس بارے میں پھر ہم دیکھیں گے۔ اسی طرح ایک سوال کیا گیا کہ حضرت سیدنا علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بعد لاہور میں علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار جو ہے وہ ایک بڑا مرکز بن چکا ہے، جیسا کہ کل سے وہاں علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا پہلا عرس جو ہے وہ اس کا انعقاد کیا جائے گا۔ تو داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد سب سے بڑا اجتماع جو ہے وہ آپ کے مزار پر انوار پر ہونے جا رہا ہے۔ تو اس کا یہ پروگرام کیسا رہے گا یا کیا ہوگا، کیسا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا کہ ارکان شورا نے یہ پروگرام طے کیا ہے اور یہ بہترین طریقے سے انشاءاللہ انجام پائے گا، اور یہ خالصتاً روحانی اور تربیتی اجتماع ہے جس میں ہم اپنے ارکان کی تربیت کریں گے۔ پھر ایک سوال کیا گیا آپ سے کہ کیا تحریک لبیک جو ہے، جس کے بارے میں حاکم وقت، حکومت وقت یہ کہتی ہے کہ یہ ایجیٹیشن کی سیاست کرتے ہیں، تو کیا اگر کل کو کوئی وقت آئے گا تو کیا تحریک لبیک جو ہے وہ اپنی سیاست کو خیر باد کہہ دے گی اور میدان عمل میں نہیں نکلے گی؟ تو علامہ سعد نے فرمایا کہ ہمارا یہ وعدہ ہے
کہ ہم नामूस रिसालत पर और अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम हर कुर्बानी देंगे, वो चाहे जान की हो, चाहे माल की हो, चाहे औलाद की हो, खा कोई भी कुर्बानी हो। ये हमारा वादा है उम्मत से भी, पूरी कौम से भी और तमाम लोगों से, अपने अरकान से, कि हम तादम मर्ग अपने इस वादे को इफ़ा करेंगे। इसी तरह एक सवाल किया गया कि फ़्रांस की करारदाद और सफ़ीर की वापसी के बारे में ये कहा गया है कि तहरीक लब्बैक ने इससे विदड्रॉ कर लिया है इस मामले को। तो इस बात पर अल्लामा साद रिजवी जो हैं, इससे पहले कि वो कोई जवाब देते, एक सीनियर सहाफ़ी ने ख़ुद ही इस पर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जब खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ हुकूमत वक्त ने मुआहदा किया था, जब उन्होंने धरना दिया था, तो उस वक्त जब उनसे मुआहदा किया तो उसमें ये वादा किया गया था उनसे कि हुकूमत वक्त सफ़ीर का मामला जो है, फ़्रांस के सफ़ीर का मामला, उसे असम्बली में लेकर जाएगी, इस पर वोटिंग करवाई जाएगी, इस पर बहस करवाई जाएगी। तो इस पर अल्लामा खादिम रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ठीक है, हम ये मामला असम्बली पर छोड़ते हैं, असम्बली जो फ़ैसला करेगी हम उसे मानेंगे, उसे तस्लीम करेंगे। तो नाज़रीन, पता ये चला कि जब अल्लामा खादिम रिजवी ने ये मामला हुकूमत वक्त पर छोड़ दिया कि वो इसे असम्बली में ले जाएं, तो इसका मतलब ये हुआ कि तहरीक लब्बैक और उसके सरबरा और उसके कारकुनान वो इस मामले को आखिरी मंतक तक उन्होंने पहुंचा दिया। अब अगर हुकूमत वक्त इसको असम्बली में पेश नहीं करती या इस पर बहस नहीं करवाती या इस पर कुछ अमल नहीं करती, तो इसका मतलब है कि बरोज़ क़यामत ये असम्बली ज़िम्मेदार होगी, ये असम्बली के अरकान जो हैं वो अल्लाह की बारगाह में जवाबदेह होंगे। इसलिए कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी और उनके फ़र्जंदान और उनके कारकुनान ने इस मसले को अपनी सकत और अपनी ताकत के मुताबिक अंजाम तक पहुँचा दिया। अब वो इस मसले से बरी ज़ुम्मा हैं और बरोज़ क़यामत ये लोग उसका जवाब देंगे। इसी तरह एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने इस बारे में ये भी बताया कि जब वो अल्लामा साद रिजवी से मिलने क़ैद तन्हाई में जब वो क़ैद थे, जब वो उनसे मिलने गए तो उस वक़्त 89 डेज़ गुज़र चुके थे उनकी क़ैद को, जबकि सियासी तौर पर और कानूनी तौर पर क़ैद तन्हाई 30 दिन की होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती। लेकिन जब वो उनसे मिलने गए तो उस वक़्त 89 डेज़ गुज़र चुके थे और वो अल्लामा साद रिजवी से मिले। और अल्लामा साद रिजवी इस आलम में थे वहाँ कि उनके पास एक ही जोड़ा था और गालिबन कपड़ों का, और गालिबन वही वो धोकर और उसको पहनते थे। तो वो सीनियर सहाफ़ी कहते हैं कि जब मैंने देखा तो उनकी जो कमीज़ थी, उन्होंने मुझे वो कमीज़ दिखाई। वो कमीज़ जो है उस पर जैसे किसी कपड़े को धोकर रस्सी पर डालते हैं, तार पर डालते हैं, तो उस पर रस्सी के निशानात तक मौजूद थे। यानी गोया उनके पास एक ही लिबास था जिसे वो धोकर तो पहनते होंगे। और इस हालत में वो उन्होंने उस क़ैद में दिन गुजारे। लेकिन कुर्बान जाएं कि जब मैंने उनसे ये कहा कि क्या इस क़ैद से आप परेशान हैं, तो उन्होंने कुरान हकीम की एक आया मुबारका पढ़कर मुझे फरमाया कि ये क़ैद तो मेरे लिए सआदत है, ऐसा मत सोचिए आप। और अल्लामा साद रिजवी को उस वक्त गिरफ़्तार किया गया जब वो एक जनादा पढ़ाकर वापस आ रहे थे और वो 12 अप्रैल का दिन था। और अभी 22 अप्रैल का दिन नहीं आया था कि 22 अप्रैल का दिन हुकूमत वक्त की तरफ से उनके लिए वो वादे का दिन था जब उन्होंने कहा था कि वो अपने इस वादे को पूरा करेंगे जो उन्होंने मुआहदा किया था। लेकिन उन्होंने उस दिन के आने से पहले ही अल्लामा साद रिजवी को गिरफ़्तार कर लिया और इस सारे मसले को जो है वो दबाने की कोशिश की और जो है वो इसको कोशिश की कि इस सारे मामले को जो है वो धर्म भरम करके ख़त्म करने की कर दिया जाए। लेकिन अफसोस कि वो ऐसा न कर सके हैं और न आइंदा कर सकेंगे। इसी तरह एक और सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी ये अल्लामा साद रिजवी से बताया, अर्ज़ किया उनसे कि वो चूँकि अदालत के मामलात में वो करते हैं अपनी रिपोर्टिंग वगैरह, तो कहते हैं कि वहाँ एक बार उनका इत्तेफाक हुआ कि
تحریک لبیک کا جو معاملہ ہے وہ کیس عدالت میں آرگیو کیا جا رہا تھا، پیش کیا جا رہا تھا، تو کہتے ہیں کہ وہ میں نے سنا، تو جب میں نے وہ سارے فیکٹس اور سنے وہاں پر سارے حقائق، تو مجھے لگا کہ تحریک لبیک جو ہے وہ سچ پر ہے، حق پر ہے، لہٰذا اس دن سے لے کر، یہ واقعہ 9 ستمبر 2021 کا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس دن سے لے کر میں آج تک جو ہے وہ تحریک لبیک کے لیے میں کوریج کرتا ہوں۔ تو انہوں نے بھی علامہ سعد رضوی سے ایک سوال کیا کہ آپ نے سب سے پہلے اپنے کارکنوں کی عیادت کیوں کی، جبکہ ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی سیاسی کارکن، سیاسی رہنما جو ہے وہ قید سے چھوٹ کر آتا ہے تو وہ ایک لمبی اپنی طویل چھٹی پر چلا جاتا ہے اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ رہتا ہے، اور پھر جب بعد میں کہیں وقت ملتا ہے تو اپنے کارکنان سے وہ ملتا ہے۔ تو آپ نے، علامہ سعد رضوی نے جواب دیا، ارشاد فرمایا کہ میں اپنے کارکنوں کو چھوڑ کر کیسے جا سکتا ہوں، ان کو میں کیسے بھول سکتا ہوں۔ میں جب اپنی قید و تنہائی سے چھوٹ کر آیا تو میں سب سے پہلے اپنے کارکنوں کے پاس ہی آیا، کیونکہ انہوں نے اس مشن کو جاری رکھا، رضوی مشن کو جاری رکھا، اور وہ رضوی مشن کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ ہے اور ناموس رسالت کا عقیدہ ہے۔ اور فرمایا کہ بابا جی فرمایا کرتے تھے کہ مر ہی جاؤں جو اس در سے جاؤں 2 قدم، کیا بچے بیمار غم قرب مسیحا چھوڑ کر، لہذا میں اپنے کارکنوں سے دور نہیں ہو سکتا، نہ پہلے تھا، نہ قید کے دوران دور تھا، اور نہ اب دور ہوں۔ اسی طرح آپ سے سوال کیا گیا کہ آپ اپنے کارکنان کے لیے کیا پیغام دیں گے، اور اس کے علاوہ جو باقی عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ملک بھر میں ہیں ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں اپنے کارکنان کے لیے اور دیگر عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارا کوئی ذاتی مقصد نہیں ہے، ہماری کوئی ذاتی جنگ نہیں کسی کے ساتھ، ہماری کوئی ذاتی لڑائی اور کوئی ذاتی اناد نہیں ہے، ہماری دشمنی بھی اللہ کی خاطر ہے اور ہماری محبت بھی اللہ کی خاطر ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس اور آپ کے ختم نبوت کی خاطر ہماری جنگ اور ہماری دوستی ہے، اور ہمارا کام ہر مظلوم کو ظالم سے چھڑانا ہے اور ہر مظلوم کے چہرے پر مسکراہٹ لانا ہے، اور یہی ہمارا کام ہے، اور ہم اپنے اس مقصد پر چلتے رہیں گے۔ اور جو ہمارے کارکنان ہیں اور جو ہمارے محبان ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں، انہیں معلوم ہے کہ ہم جو ہیں وہ اس مقصد کو لے کر چل رہے ہیں اور ہم کبھی اس سے نہیں ہٹیں گے، اور اگر خدا نخواستہ ہم کبھی اس مسئلے سے دائیں بائیں ہوں گے تو پھر یہ کارکنان ہمیں خود ہی چھوڑ جائیں گے، ہمیں ان کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ ان سے کچھ بولنے کی ضرورت پڑے گی۔ لہٰذا آپ یہ مت سمجھیں کہ ہم اپنے مقصد سے ہٹ جائیں گے، نہ ہم اپنے مقصد سے ہٹیں گے اور نہ یہ ہمارے کارکنان ہم سے دور ہوں گے، کیونکہ یہ بڑے ہی خالص لوگ ہیں، یہ ایسے خالص لوگ ہیں کہ جو اپنا جان، مال، عزت، ہر چیز جو ہے اپنے نبی پر قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ بہت سے لوگوں کو چھوڑ کر ہمارے پاس آئے ہیں اور ہم انہیں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیں گے۔ تو اس کے علاوہ یہ سوال جب ان سے کیا، صحافی نے ایک سوال یہ کیا کہ ہم نے یہ سنا ہے کہ آپ ناموس رسالت کے معاملے سے اور فرانسیسی، خاص طور پر فرانسیسی سفیر کے معاملے پر آپ اپنے موقف سے ہٹ گئے ہیں۔ تو اس پر علامہ سعد رضوی نے فرمایا کہ اگر آپ یہ مان لیں گے کہ ہم اپنے اس مقصد سے ہٹ گئے ہیں تو میں 7-8 مہینے تک قید تنہائی میں کیا کرتا رہا ہوں؟ میرا کیا مقصد تھا؟ میں نے کیوں یہ قید و بند کی صحبتیں برداشت کی؟ کیوں میں وہاں پر اتنے دن جو ہے وہ قید و بند میں پڑا رہا؟ اگر ہمیں اس مقصد سے ہٹنا ہوتا تو واللہ میری رہائی جو ہے وہ صرف 1 سے 2 دن کا معاملہ تھا، دوسرے دن میری رہائی ہو جاتی، کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا۔ تو مسئلہ تو یہی ہے کہ ہم اس موقف سے نہ ہٹے تھے، نہ ہٹے ہیں اور نہ ہٹیں گے۔ اس لیے ہمارا وعدہ ہے کہ ہماری جان، مال، اولاد سب کچھ جو ہے وہ ناموس رسالت اور عقیدہ ختم نبوت کے لیے حاضر ہے، اور ہم اس پر کھڑے تھے اور کھڑے رہیں گے۔ اسی طرح آپ سے ایک سوال کیا گیا کہ آپ کو 2 سینیٹرز کی سیٹیں آفر کی گئیں یا اس کے علاوہ آپ کو اور کیا کچھ آفر کیا گیا؟
تو اس پر انہوں نے جواب دیا کہ اس مرتبہ تو نہیں، البتہ جب پچھلی مرتبہ سینٹ کے الیکشنز ہوئے تھے تو اس وقت ہمیں بہت کچھ آفر کیا گیا تھا، اور مستقل سینیٹر رہنا بھی ہمیں آفر کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ اور بڑی چیزیں ایسی آفر کی گئی تھیں جو عوام کے خواب و خیال میں بھی نہیں ہیں، جو لوگوں نے سوچی بھی نہیں ہوں گی کہ ہمیں آفر کی گئی تھیں، لیکن ہم نے سب چیزوں کو ٹھکرا دیا، اور ہم نے یہ کہا کہ ہمارے قائد علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے ہماری نگاہ میں ان چیزوں کی ویلیو جو ہے وہ مٹی کے برابر کر دی ہے، لہذا ہم ایسی کوئی چیز جو ہے وہ قبول نہیں کریں گے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس پر پہرا دینا اور آپ کے ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت کرنا اور پہرے داری کرنا ہی ہمارا اصل مقصد ہے، ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور یہی ہمارا نظریہ ہے، اور ہم اپنے نظریے پر قائم رہیں گے۔ اس کے علاوہ ایک سوال آپ سے یہ کیا گیا کہ آپ اہل سنت کے جو مختلف گروہ ہیں کیا ان کا اتحاد کریں گے، ان کو قریب لائیں گے؟ تو اس میں بھی انہوں نے جواب دیا کہ وہ گروہ جو جتنی بھی شخصیات ہیں ان کے لیے، بلکہ ان کے ہاتھ میں ایک گلاب کا پھول تھا، انہوں نے وہ صحافی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا کہ ایسے تمام گروہ یا جماعتیں جو اہل سنت والجماعت کی ہیں، ان کے جو سربراہان ہیں، ان کے لیے یہ پھول میری طرف سے تحفہ ہے، یہ میری طرف سے آپ ان کو دے سکتے ہیں، اور ہم جس مشن پر ہیں اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہیں، یہ مشن ٹھیک ہے، درست ہے، تو یہ لوگ ہمارے ساتھ آئیں، موسٹ ویلکم، ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ہم ان سب سے بات کریں گے، اور نہ صرف بات کریں گے بلکہ انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے بات کریں گے۔ اسی طرح ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ آپ لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، اپنے کارکنان کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، عوام کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، تو انہوں نے جواب میں ایک شعر پڑھا، کہا کہ مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے، احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے، ہم اپنا کام جاری رکھیں گے، اور جو لوگ ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہیں گے ہم ان کو خوش آمدید کہیں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب حق آتا ہے تو باطل مٹ ہی جاتا ہے، باطل کو مٹنا ہی ہوتا ہے۔ تو ناظرین، میں اپنے اس نشست کے، اپنی اس بیان کے آخر میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ علامہ سعد حسین رضوی دامت برکاتہم العالیہ یہ وہ لیڈر ہیں جن کی عمر اس وقت کم و بیش تقریباً 27 برس ہے، اور یہ عمر اس وقت ملک کی دوسری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے جو سربراہان ہیں ان کی عمر تو خیر بہت زیادہ ہے، ان کا جو سیاسی تجربہ ہے سیاست کے میدان میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سیاسی تجربے سے بھی شاید علامہ سعد رضوی کی اپنی جو طبعی عمر ہے وہ کم ہے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ بصیرت عطا کی، ان کو وہ استقامت عطا کی، اور ان کو وہ عزت عطا کی کہ جو یہ کہنہ مشق ہمارے سیاستدان ہیں جو اپنے آپ کو رہنما کہتے ہیں، یعنی نام نہاد رہنما ہیں، لیکن حقیقت میں صرف اور صرف ان کی جنگ جو ہے وہ ذاتی جنگ ہے، ذاتی مفادات کی جنگ ہے، اور مال و دولت لوٹنے کی جنگ ہے۔ تو ان کے مقابلے میں علامہ سعد رضوی کی جو عمر ہے وہ بہت ہی تھوڑی ہے، لیکن قربان جائیں کہ اللہ نے ان کو وہ بصیرت عطا کی کہ انہوں نے ان تمام سیاستدانوں کو سیاست کے میدان میں سمجھتا ہوں شکست فاش دی، اور یہ تحریک لبیک نے ثابت بھی کیا کہ کم و بیش 25 لاکھ ووٹ لیے اس جماعت نے، جبکہ یہ ایک بالکل ہی نوزائیدہ جماعت ہے، بہت ہی ایک چھوٹی سی مطلب ننھی منی جماعت ہے، سمجھ لیں ننھی منی۔ اس حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی جو عمر ہے سیاست کے میدان میں وہ بہت کم ہے، تو اس کے باوجود یہ ایک بڑا چیلنج بن کر ان بڑی جماعتوں کے سامنے آئی، اور اب جس طرح سعد حسین رضوی دامت برکاتہم العالیہ نے استقامت کا مظاہرہ کیا، انہوں نے حکومت سے نہ تو کوئی رعایت مانگی، نہ حکومت سے کوئی سہولت مانگی، اور نہ ہی دیگر سیاستدانوں کی طرح کہ جو جب اس طرح کے کوئی موقع آتا ہے تو کوئی پاگل پن کا شکار ہو جاتا ہے، پاگل پن کے سرٹیفکیٹ جمع کرواتا ہے، تو کسی کی پلیٹلیٹس جو ہیں وہ اوپر نیچے ہو جاتی ہیں، اور کسی کے گردے خراب ہو جاتے ہیں،
اور کسی کے کوئی معاملات ہو جاتے ہیں اور کوئی علاج معالجے کے لیے جو ہے وہ جناب درخواست دیتا ہے اور اس طرح سے اپنی جان چھڑاتا ہے، قید و بند کی صحبتوں سے نکل کر کوئی لنڈن اور کوئی فرانس اور کوئی سوئٹزرلینڈ اور کوئی امریکہ اور کوئی یورپ، جہاں ان سے بن پڑتی ہے وہ نکل جاتے ہیں۔ لیکن قربان جائیں اس نوجوان کے کہ اس نے نہ تو کوئی سہولت مانگی اور نہ کوئی رعایت مانگی، بلکہ اپنے آپ کو پیش کیا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کے لیے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت کے لیے۔ تو ایسے ہی لوگ مخلص ہوتے ہیں، ایسے ہی لوگ سچے ہوتے ہیں۔ اور یہ بھی پاکستان کی تاریخ کا یوں سمجھ لیں کہ انوکھا ہی واقعہ ہے کہ قلعدم ہونے کے بعد یہ جو ہے وہ جماعت دوبارہ بحال کر دی گئی، ورنہ آج تک جتنے بھی قلعدم ہوئے، مثال کے طور پر نیب قلعدم ہوئی، اسی طرح عوامی لیگ قلعدم ہوئی، لیکن دوبارہ بحال نہ ہو سکی۔ ہاں البتہ ایک جماعت اسلامی قلعدم ہونے کے بعد بحال ہوئی، اور اس کی بھی وجہ یہی تھی کہ جماعت اسلامی کی اسٹریٹ پاور بہت ہے، اور بالکل یہی چیز جو ہے تحریک لبیک نے ثابت کی کہ ان کے پاس نہ صرف اسٹریٹ پاور ہے، بلکہ وہ اسٹریٹ پاور بہت ہی فعال ہے، بہت ہی خالص ہے، بہت ہی مخلص ہے اور بہت ہی سرگرم ہے۔ تو یہ بہرحال تحریک لبیک کو کریڈٹ جاتا ہے اور علامہ سعد رضوی کو کریڈٹ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اخلاص کا اور ان کے خلوص کا اور ان کی جد و جہد کا اور ان کے والد محترم علامہ خادم رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو جد و جہد ہے اس کا ثمر جو ہے وہ ان کو دیا ہے۔ اور انشاءاللہ ہم یہ امید رکھتے ہیں، بلکہ یقین رکھتے ہیں کہ یہ سفر جاری و ساری رہے گا، اور جیسا کہ علامہ سعد رضوی نے کہا کہ جب حق آتا ہے تو باطل چلا جاتا ہے، اور یہی اللہ کا فرمان ہے کہ جب حق آتا ہے باطل چلا جاتا ہے۔ انشاءاللہ ایک روز پاکستان میں بھی دین نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دین جو ہے وہ تخت پر آئے گا اور ساری باطل قوتیں جو ہیں وہ منہ کی کھائیں گی۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی میں اپنا یہ بیان ختم کرنا چاہتا ہوں، آج کا بیان، لیکن ایک سوال میں جاتے ہوئے ضرور کرنا چاہوں گا، اور وہ میرا سوال یہ ہے کہ تحریک لبیک کا ایک ہی موقف ہے، اور وہ موقف ہے ناموس رسالت اور عقیدہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ عقیدہ تو ہر ایک مسلمان کا ہونا چاہیے، یہ عقیدہ میرا بھی ہے، آپ سب کا بھی ہوگا، اور جتنے بھی مسلمان نہ صرف جو پاکستان میں ہیں بلکہ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کا یہی عقیدہ ہے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ پھر فیض آباد میں علامہ خادم حسین رضوی اکیلے ہی کیوں گئے، یا جیل میں علامہ سعد رضوی دامت برکاتہم العالیہ ہی کیوں گئے؟ ہم ان کے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ ہم ان کے ساتھ کیوں شانہ بشانہ نہیں ہیں؟ یہ میرا سوال ہے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ انصاف کے ساتھ اس کا جواب خود کو دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہمارا آج کا یہ بیان پسند آیا ہوگا، اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے، تاکہ ہم آپ کے لیے اسی طرح کی اچھی ویڈیوز آپ کی زندگی میں شامل کرتے رہیں۔ تو آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔